जुर्रत के मेज़ान पे तन्हा सच और झूठ को तोल रहे हैं। जुर्रत के मेज़ान पे तन्हा सच और झूठ को तोल रहे हैं। ऐसा नाटो शाहिद रहना, सब चुप है, हम बोल रहे हैं। इंतहाई काबिल एहतराम जनाब अफरेज शाहीन साहब और मेरी पार्टी के ऑर्गेनाइजर और इस कन्वेंशन के ऑर्गेनाइजर आजम साहब, आपको मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। आपने इंतहाई अहम प्लेस पे, इंतहाई अहम जगह पे, कोटली पे और यहाँ पे बहुत ही शानदार कन्वेंशन मुनक्कद करा के आपने एक जो है वो मिसाली किरदार अदा किया है। वो मिसाली किरदार जो शौकत शेख अली कश्मीरी ने अदा किया 1985 से। मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों और मेरी बहनों, हम शायद 50s में भी हमारे यहाँ तहरीकें चली, 51 में बगावत हुई। आपने ये देखा कि हमारे लोगों पे FC और PC आई, उन्होंने मार धाड़ की और हमारे लोगों ने भी जो है वो उस वक्त बहुत कोशिश की, बहुत जदोजहद की, लेकिन हम सक्सेसफुल नहीं हुए। लेकिन उसके बाद भी हमारी छोटी मोटी तहरीकें चलती रही, लेकिन उन तहरीकी की कामयाबी मुमकिन नहीं हुई। लेकिन इस दफा ये तहरीक जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के प्लेटफॉर्म से क्यों कामयाब हुई और हम कैसे यूनाइटेड नेशन जैसे फोरम में आपके हुकूक की आवाज़ जो है वो हम बुलंद करने के काबिल हुए, वो इसलिए कि मेरा कायद सरदार शौकत अली कश्मीरी जब यहाँ से जिला वतन हुआ, तो क्यों जिला वतन हुआ? उसने रियासत जम्मू कश्मीर की वहादत की बहाली के लिए एक नैरेटिव दिया और ये कहा कि ये जो अमर कनीमा पे CIA के इमा पे आप जो ऑपरेशन जो है वो इस कश्मीर में शुरू करने जा रहे हैं, जो ऑपरेशन टोपैक 88 में शुरू हुआ, उसकी मुखालफत की और अपनी पुरअमन सियासी जदोजहद और एक नैरेटिव दिया कि बंदूक रियासत जम्मू कश्मीर के मसले का हल नहीं है, बल्कि पुरअमन सियासी जदोजहद से ही रियासत जम्मू कश्मीर का मसला हल हो सकता है। वो रियासत जम्मू कश्मीर, उसका एक नैरेटिव दिया। वो क्या नैरेटिव था कि हमारी रियासत 16 मार्च 1846 को एक मायदे के नतीजे में वजूद में आती है। और वो मायदा क्या है? वो मायदा अमृतसर है और हमारी ये रियासत 101 साल तक कायम और दायम रहती है। जब बुनियादी फर्क करने का क्या है, वो ये है कि हमारी पार्टी का नैरेटिव ये है कि एक ब्रिटिश इंडिया था और एक प्रिंसली इंडिया था। हमारी रियासत प्रिंसली इंडिया में आती थी, एक प्रिंसली रियासत थी, जो रियासत जिसका बहानी महाराजा गुलाब सिंह था और वो रियासत 101 साल तक कायम और दायम रही। और बिलाखिर जब हिंदुस्तान तकसीम हुआ तो उस वक्त हमारी ये रियासत तकसीम हुई। हमारी ये रियासत महज जुराफिया इसका तकसीम नहीं हुआ, बल्कि हमारे लोग तकसीम हुए, हमारे दरिया तकसीम हुए, बल्कि हमारे वसाइल तकसीम हुए और हमारी फैमिलीज तकसीम हुई। मैं आपको ये यकीन दिलाता हूँ कि उस रियासत की बहाली के लिए रियासत जम्मू कश्मीर का नैरेटिव सरदार शौकत अली कश्मीरी की आदत में मुत्तहिदा कश्मीर पीपल्स नेशनल पार्टी ने दिया है कि हम उस रियासत की बहाली चाहते हैं जो 22 अक्टूबर 1947 को ऑपरेशन गुलमर्ग के नतीजे में तकसीम हो गई। मेरे दोस्तों, हम सब के दिल जो है वो एक साथ धड़कते हैं, चाहे गिलगित बल्तिस्तान का जो है वो कोई शहरी और ऐसा जम्मू कश्मीर का आज़ाद कश्मीर नाम का कोई शहरी हो, चाहे जम्मू का कोई बाशिंदा हो, रियासत जम्मू कश्मीर का बाशिंदा है, चाहे गिलगित बल्तिस्तान का हो, चाहे कश्मीर का हो, चाहे लद्दाख का हो। मुत्तहिदा कश्मीर पीपल्स नेशनल पार्टी ने इस रियासत को जोड़ने के लिए अपना कलीदी किरदार अदा किया है। मेरे कायद सरदार शौकत अली कश्मीरी ने इस पार्टी को रीनेम क्यों किया? इस पार्टी को रीनेम इसलिए किया, इसका नाम यूनाइटेड कश्मीर पीपल्स नेशनल पार्टी इसलिए रखा कि हमारी ये तारीखी रियासत तकसीम है, इसके लोग तकसीम है। हमने इस रियासत की वादित की बहाली के लिए तारीखी जदोजहद करनी है, अपना वो तारीखी रोल अदा करना है।
وہ تاریخی رول جو جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کے پلیٹ فارم سے آپ لوگوں نے ادا کیا اور آپ نے حقوق کی لڑائی لڑی اور آپ کی پشت پہ ہم عالمی اداروں میں آپ کی لڑائی لڑنے میں کامیاب ہوئے. آپ کے حقوق کی لڑائی ہم نے سردار شوکت علی کشمیری کی قیادت میں لڑی. میرے محترم دوستو, انہوں نے بلوچستان بلوچیوں کا جنوسائیڈ کیا, انہوں نے پشتونوں کا جنوسائیڈ کیا, انہوں نے سندھیوں کا جنوسائیڈ کیا اور بالآخر یہ آپ ریاست جموں کشمیر کے باشندوں کا جنوسائیڈ کرنا چاہتے تھے. انہوں نے آپ پہ FC کی یلغار کی, انہوں نے آپ پہ PC کی یلغار کی, انہوں نے آپ پہ جو ہے وہ رینجرز کا دعویٰ بولا اور اس رینجرز کے دعوے کے نتیجے میں ہمارے جو ہے وہ 3 نوجوان شہید ہوئے. میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. ان کی قربانی رائے گاہ نہیں جائے گی اگر ہم ظفر آباد میں 22 اکتوبر 1947 کو باسطل عبدالعزیز کی قربانی کو نہیں بولے تو ہم ظفر آباد میں شہید ہونے والے رینجرز کے حملے کے نتیجے میں ان شہداء کو بھی نہیں بھولیں گے. ہم ان کی قربانی کو یاد رکھیں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے سامنے ایک ہی صورت ہے, ایک ہی حل ہے, وہ ہے مذمت, وہ ہے مذمت اور وہ ہے مذمت. وہ مذمت سردار شوکت علی کشمیری کی قیادت میں آپ نے اگر مذمت کی تو وہ دن دور نہیں کہ جب یہ ہماری منقسم ریاست جب جو ہے وہ یہ بحال ہوگی. اور اس میں سمجھتا ہوں کہ سردار شوکت علی کشمیری نے یونائٹڈ اسٹیٹس آف جموں کشمیر کا جو نظریہ دیا ہے اس میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایسا واضح اور باشگاف نظریہ ہے کہ جس میں سب قوموں اور قومیتوں کی نمائندگی ہوگی, جن میں جو ہے وہ ان کا ایک سوشل کنٹریکٹ موجود ہے. یہ جو 1974 کا کنٹریکٹ ہے یہ کوئی سوشل کنٹریکٹ نہیں ہے, یہ ہماری بنیادی آزادیوں کو سلب کرتا ہے. محترم دوستو, ہماری تمام تر بنیادی آزادیاں 1940 سے سلب ہیں اور ہم آپ کے حقوق کی بازیابی کے لیے, ان آزادیوں کے لیے ہماری جدوجہد جو ہے وہ سردار شوکت علی کشمیری کی قیادت میں جاری و ساری رہے گی. میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ جو ہے وہ بہت دیر سے جو ہے وہ اس بات کو سن رہے ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہاں سے آپ جب جائیں تو آپ جو ہے وہ آج اس لیڈرشپ کو متحد کرنے آئے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ وہ آپ کو لیڈ بھی کرے گی, لیکن آپ جب اپنے گھروں کو جائیں تو متحدہ کشمیر پیپلز نیشنل پارٹی کا نیریٹو لے کے جائیں. متحدہ کشمیر پیپلز نیشنل پارٹی کی جو ہے وہ جدوجہد کیا ہے. متحدہ کشمیر پیپلز نیشنل پارٹی عظیم آدرشوں کے لیے, آزادی کے لیے, جمہوریت کے لیے, مساوات کے لیے, آپ کے حقوق کے لیے جدوجہد کر رہی ہے. ہماری سیاسی جدوجہد ہے, ہماری جو ہے وہ ڈپلومیٹک جدوجہد ہے. اگر ہم آپ کی اس حقوق کی تحریک کے پیچھے کھڑے نہ ہوتے تو جیسے بنوں میں انہوں نے قتل عام کیا یہ آپ کا قتل عام کرتے. انہوں نے کوشش تو کی لیکن ان کے سفارت خانوں میں ہم نے جا کے پٹ لگائی, ان کے سفارت خانوں میں ہم نے جا کے احتجاج کیا. ہم نے محض UN میں بیٹھ کے تقریریں نہیں کی, ہم نے محض یورپین پارلیمنٹ میں تقریریں نہیں کی, بلکہ آپ کے سامنے رشید یوسف صاحب بیٹھے ہوئے, انہوں نے کینیڈا میں احتجاج کیا, ہم نے برسل میں احتجاج کیا, ہمارے دوستوں نے لندن میں احتجاج کیا, ہمارے دوستوں نے براڈفورڈ میں احتجاج کیا, ہمارے دوستوں نے یونائٹڈ اسٹیٹس میں احتجاج کیا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ریاست جموں کشمیر کا ایک شہری, اس کا نقصان میرا نقصان ہے. اب آپ ایسے نہیں ہیں کہ آپ یتیم نہیں ہیں, بلکہ آپ کے پاس ایک کرزمیٹک لیڈرشپ ہے جو آپ کی پشت پہ کھڑی ہے. اگر آپ کو وکٹمائز کرے گا تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم آج اداروں میں موجود ہیں. آج 51 نہیں ہے کہ جب آپ نے ہمارے بزرگار کی تھی تو ہمارے پاس وہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ سردار ابراہیم صاحب کو انہوں نے جو ہے وہاں سے فیکس لے کے جب کراچی میں ان کو یہ فیکس لے کے یو آر نو مور پریزیڈنٹ, تو اس وقت جو انہوں نے بغاوت کی تھی. اور آج تو ہم بہت اسٹرانگ ہیں, آج تو جو ہے وہ ہم بہت طاقتور ہیں. اس لیے میں یہ آج کے اسٹیٹ سے یقین دلاتا ہوں آپ کو کہ ہم آپ کی حقوق کی تحریک کے پیچھے کھڑے ہیں, آپ کی جو ریاستی بحالی کے لیے ہم جدوجہد کر رہے ہیں. اس لیے میں آپ سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ آپ متحدہ کشمیر پیپلز نیشنل پارٹی کا ساتھ دیں, اس میں شامل ہوں. یہ نہیں ملک میں اس میں ہم نے جو ہے وہ لوگوں کے حقوق کی تحریک, بلکہ آپ کینیڈا میں دیکھ لیں, آپ یورپ میں دیکھ لیں, آپ امریکہ میں دیکھ لیں, آپ UK میں دیکھ لیں, پورے یورپ میں دیکھ لیں, وہاں پہ جانے والا ہر ایک نوجوان اس کو جو ہے وہ ہم نے ریسیپشن دی ہے, اس کو ہم نے اپنی ریاست کا باشندہ سمجھا ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ریاست کا باشندہ ہمارے لیے قابل احترام ہے. اور اس اسٹیٹ سبجیکٹ جس کو انہوں نے اپروگیٹ کیا ہے, ہم فرسٹ کلاس ریاست جموں کشمیر کے شہری ہیں, اس کی اپروگیشن انہوں نے اسٹیٹ
गलगित बल्तिस्तान में उसको एब्रोकेट किया है और हमारे गलगित बल्तिस्तान में रियासत जम्मू कश्मीर के बाशिंदों के ऊपर जो है वो इन्होंने 4 शेड्यूल का वो जो है वो किया है। वहाँ से एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जो है वो जाने के लिए जो है वो 4th शेड्यूल लगाया है। हम उसको कंडम करते हैं और जिन जिन हजरात पे गलगित बल्तिस्तान में इन्होंने 4th शेड्यूल लगाया है, हम आज के इस कन्वेंशन में ये उनको जो है वो वार्निंग देते हैं कि आप फौरी जो है वो इस 4th शेड्यूल को ख़त्म करें। और मुजफ्फराबाद में हमारी अवामी तहरीक पे जिन स्टूडेंट्स पे इन्होंने जो है वो ATA लगाया है, एंटी टेररिस्ट एक्ट लगाया है, वो कोई दहशतगर्द नहीं है, बल्कि वो इस ऐसे जम्मू कश्मीर के पुरअमन शहरी हैं, वो इस UKPMP के इनकलाबी हैं, वो UKMSO के इनकलाबी हैं। मैंने आपका बहुत दिया, मैं आपसे जो है वो शुक्रिया के साथ मैं चाहूँगा कि आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए, आपने जो है वो हमारे ख्यालात को सुना और आगे भी मुझे उम्मीद है कि आप जो है वो हम UKPMP को सपोर्ट करेंगे। बहुत शुक्रिया।